अस्सलाम वालेकुम। तो पहले मैं दर्ज कर रहा हूँ, अल्लाह ताला से इस उम्मीद के साथ कि सारे एसआरजी फैमिली मेंबर्स खैर खैरियत से होंगे। वंस अगेन जी मेरा फ़ोन नंबर है 0331 711 4353 और जो दोस्त भी मेरे इस मैसेज को शेयर करना चाहें वो कर सकते हैं, क्योंकि मुझे ही काफ़ी पर्सनल में राय आती रहती है कि तोफ़ैल भाई हम आपका मैसेज सुनते हैं, फिर अपनी टीम्स को भेजते हैं, तो उसमें ये है कि हमारे मामलात काफ़ी आसान हो जाते हैं और चीज़ें कम्युनिकेट करने में आसानी हो जाती है। तो उन सब दोस्तों को मेरा भी ये पैगाम हो गया कि ये जो आप तोफ़ैल भाई की तारीफ़ कर रहे होते हैं, तो इसमें बहुत बड़ी जो कंट्रीब्यूशन है वो मेरे उस्ताद, मेरे कोच, मेरे मेंटर राजा रियाज़ साहब की है। और इसी पे ही मेरा आज का जो मैसेज है वो थोड़ा-सा ना वो ऐसे मिक्स्ड फ्रूट होगा, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि उसको ना कोरिलेट करता जाऊँगा। सबसे पहले तो मैं राजा साहब का बेहद मशहूर हूँ कि मुसलसल कई दिनों से एक सिलसिला कंटिन्यू किया हुआ है कि शाम से लेके और फिर लेट नाइट और बाज़ औक़ात सुबह सादिक तक, तो एक सिलसिला चलता है जिसमें ना ग्रूमिंग डेवलपमेंट पे काम होता है। और इसमें मैं एक चीज़ नोट करता हूँ कि हर बंदे में अल्लाह पाक ने एक बेइंतहा टैलेंट रखा हुआ है, खूबियाँ रखी हुई हैं, लेकिन उनको बाहर लेके आना और फिर उनको प्लेटफ़ॉर्म फ़राहम करना और ऐसा माहौल क्रिएट करना कि बंदे को खुद को फ़ील हो कि मेरे अंदर तो ये खूबियाँ थीं, मौजूद थीं, पहले से थीं, लेकिन मैं उनको परफ़ॉर्म नहीं कर पा रहा था। तो ये एक बहुत बड़ा काम होता है। ये आम बंदा ये काम नहीं कर सकता और ये जो काम कर रहे हैं वो हमारे मेंटर राजा रियाज़ साहब कर रहे हैं और मैं उनको सैल्यूट पेश करता हूँ। कल के वाक़ये की तरफ आते हैं। देखें, कल जो एक खुशनुमा वाक़या हुआ कि अल्लाह ताला ने हमारे ऊपर बहुत बड़ा करम कर दिया। सारी दुनिया को पता चल गया है, पूरे पाकिस्तान को पता चल गया है। अब अगला जो मरहला है कि इसमें नेगेटिविटी का पहलू बहुत ज़्यादा आ रहा है और जो लोग नेगेटिविटी फैला रहे हैं, तो उस तरफ तवज्जो देने की मेरा ख़्याल है कि हमें ज़रूरत नहीं है। उनको पहले भी हमने खुली छूट दे दी थी कि अपना काम आप करते रहें और अब उससे भी ज़्यादा खुली छूट दे दी है कि भाई आप अपना काम करते रहें। क्योंकि मैं यहाँ पे एक मिसाल देने में बिल्कुल हक़ बजानिब हूँ और वो ऐसी मिसाल भी नहीं है कि जो जेन्युइन नहीं है। देखिए, जब से इंसान पैदा हुआ है, तो साथ में शैतान का भी वजूद आया है। इंसान को हुक्म दिया गया है कि आप अपना काम करो और शैतान भी अपना काम कर रहा है। तो उसमें फिर अकाउंटेबिलिटी होगी। जब इस दुनिया से हम जाएँगे तो उसकी अकाउंटेबिलिटी होगी। यहाँ पे मैं एक चीज़ अर्ज़ करता करता चलूँ कि जो नेगेटिविटी फैलाई जा रही है, उसी पे बात कर रहा हूँ कि आप शुरू की वीडियोज़ को देखें। हमारे कोच, हमारे मेंटर राजा रियाज़ साहब की कि शुरू की उनकी वीडियोज़ देखें कि उन्होंने हमेशा से कहा कि इदारों के इज़्ज़त एहतराम में कमी नहीं होनी चाहिए। ना कभी नैब के बारे में कोई गुफ्तगू की और ना किसी कोर्ट के बारे में गुफ्तगू की। सेम इसी तरह आप सीओ सैफुर रहमान साहब की वॉइसेज़ उठा के देखें। सैफुर रहमान साहब ने हर मौके पे कहा कि हम इदारों का एहतराम करते हैं और एहतराम करते रहेंगे। तो कल जो भी हुआ, भाई देखें, हम अब 22 से उठा लें, जब से सैफुर रहमान साहब अंदर गए हैं, तो देखें कि 22 से लेके और कल तक की डेट तक कितने ऐसे फैसले आए हुए हैं अदालतों की तरफ से कि जिन्हें हम गैर मुतवक्के कह रहे थे, लेकिन गैर मुतवक्के होने के बावजूद कभी हमने उसके ऊपर उँगली नहीं उठाई। हमने ये कहा कि ये इदारे हैं, ये कानून पे अमल करने के ये पाबंद हैं और इनको जो असेंबली में बैठे हुए हमारे अराकीन जिनको हम वोट देते हैं, वो कानून बनाते हैं, उसी को वो फॉलो करते हैं। तो हमने कभी उनके ऊपर कोई बात नहीं की। अच्छा, अब कल का फैसला आया, उन्हीं इदारों की तरफ से फैसला आया और मैं उनको सैल्यूट करता हूँ कि उन्होंने पाकिस्तान के इज्जत, एहतराम, वक़ार में बेपनाह इज़ाफ़ा कर दिया है। ऐसे लोग जो समझते थे कि हमारा इन इदारों के ऊपर एतकाद उठ चुका है, तो अदलिया ने साबित कर दिया है, नैब ने माशाअल्लाह साबित कर दिया है कि यहाँ पे फैसले मेरिट के ऊपर होते हैं। हम कहीं पे भी जाएँ, दुनिया के किसी कोने में जाएँ, बी फॉर यू एक मिसाल बन चुकी है। कल की डेट से और इंशाल्लाह आगे भी जो डेट्स आएँगी, बी फॉर यू एक मिसाल बन चुकी है कि आप पाकिस्तान की अदलिया के बारे में और नैब के बारे में आप
انگلی بھی نہیں اٹھا سکتے، ایک لفظ بھی نہیں بول سکتے، اور نہ ہم کسی کو بولنے دیں گے. یہ میرٹ کی ایک بہت بڑی مثال ہے انشاءاللہ، اور بی فار یو ایک بہت بڑی مثال بن جائے گی. تو ہم اپنے اداروں کا دل سے احترام کرتے ہیں، یہ ہمارے ادارے ہیں، ٹھیک ہے. اور انشاءاللہ ہم احترام کرتے رہیں گے. ہمیں اللہ پاک پہ پورا یقین ہے، یہ ہمیشہ معجزات ہوتے ہیں، یقین کیجئے گا. اداروں میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، میں کئی دفعہ ویسے میں کہہ چکا ہوں کہ دماغ کس نے بنائے؟ اللہ پاک میں. ان میں خیالات کون ڈالتا ہے؟ اللہ پاک. اور ہم اللہ پاک کو منا رہے ہیں، اس کے حضرت محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ دے کے، وہ وظیفہ پڑھ کے جو اللہ پاک اپنے فرشتوں کے ساتھ پڑھتا ہے، ہم بھی یہاں پڑھ کے اللہ تعالیٰ کو مناتے ہیں. اور اس کا اللہ پاک کی بہت بڑی مہربانی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر کرم فرمایا ہے. کل کا دن ایسا گزرا ہے کہ ہمارے فیملیز، ایون کہ ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے، وہ دعائیں دے رہے ہیں اداروں کو. اور میں اپنے گھر کی بات بتاؤں، میرے چھوٹے چھوٹے بچوں نے کل ٹریٹ کی ہے، چھوٹی دعوت کا اہتمام کیا ہے کہ بابا شکر ہے ہمارے گھر میں تھوڑی سی خوشی تو آئی ہے. تو آپ پاکستان کے پورے ماحول کو اٹھا کے دیکھیں، آپ تھوڑا سا انوائرمنٹ کو تو دیکھیں، جو نیگیٹیوٹی پھیلا رہے ہیں. میں ان ظالموں کو، یہ لفظ استعمال کر رہا ہوں، محسوس نہ کیجیے گا، ان ظالموں کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں کہ جو آپ نیگیٹیوٹی پھیلا رہے ہو، آپ کو وہ خودکشیاں نظر نہیں آ رہی جو نوجوان کر رہے ہیں؟ جو 60,000 کے قرضے کے لیے نوجوان اپنی جسم کو پنکھے سے لٹکا دیتا ہے، کیا آپ کو وہ لاش نظر نہیں آتی؟ کیا آپ کو وہ نوجوان نظر نہیں آتا جو کراچی کے بہت بڑے ٹاور سے نیچے چھلانگ لگا کے مر جاتا ہے؟ کیا آپ کو وہ چاند کا یونیورسٹی میں طالبہ کی لاش نظر نہیں آتی جو کہ فیس نہ ہونے کی وجہ سے بیچاری مجبور ہو کے وہ پھانسی پہ چڑھ جاتی ہے؟ کیا آپ کو پورے پاکستان میں ایسے بچے بلکتے ہوئے نظر نہیں آتے، ایسے مریض تڑپتے ہوئے نظر نہیں آتے جن کے پاس دوائیوں کے پیسے نہیں ہیں اور بیچارے تڑپ تڑپ کے مر رہے ہیں؟ کیا آپ کو ایسے بھوکے ننگے لوگ نظر نہیں آتے کہ جو پڑھے لکھے ہیں، جو پڑھے لکھے ہونے کے باوجود، اسکلڈ ہونے کے باوجود ان کی جیبیں خالی ہیں، ان کے پاس پیسہ نہیں ہے؟ تو اللہ پاک نے میرے بھائی ان کے اوپر کرم کیا ہے، مہربانی کی ہے اس موقع کے اوپر کہ اللہ تعالیٰ نے وہ گیٹ اوپن کیا ہے کہ جہاں سے ان کو روزگار مل سکتا ہے. اب آپ سوچیں، تھوڑے سے ٹھنڈے دماغ سے سوچیں اور پاؤں کو ذرا گرم کریں کہ سیف الرحمان صاحب نے کسی کے ساتھ جرم نہیں کیا، کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کی. سیف الرحمان نے بیسیکلی روزگار مہیا کی ہے. اب یہ دیکھیں کہ سیف الرحمان صاحب نے ایک غریب، یتیم، مزدور، بیوگان ان کے گھروں کے چولہے جلائے ہیں. آپ کی کرتوتوں کی وجہ سے، ان یوٹیوبر کی وجہ سے اور ان کی نیگیٹیوٹی کی وجہ سے یہ 4 مہینے سے لوگ سفرڈ ہو گئے ہیں. کیا آپ لوگوں کو تھوڑی سی بھی حیا نہیں ہے، تھوڑی سی بھی شرم نہیں آ رہی؟ اب بھی آپ نیگیٹیوٹی پھیلا رہے ہو. تو اللہ پاک کا بہت بڑا کرم ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے روزگار کا ایک گیٹ دوبارہ اوپن کیا ہے. 5 لاکھ جو خاندان ہیں ان کے گھروں میں انشاءاللہ مجھے اللہ پاک پہ پورا یقین ہے، اپنے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے انشاءاللہ یہ نہ صرف 5 لاکھ خاندان، بلکہ آپ کی آنکھیں دیکھیں گی. میں آپ کو پورا چیلنج کر کے کہہ رہا ہوں، پورے دعوے سے کہہ رہا ہوں، آپ کی آنکھیں دیکھیں گی جو ہی جنوری سے کاروبار شروع ہوتا ہے، زیادہ سے زیادہ جنوری اور فروری کے مہینے میں یہ تعداد ڈبل ہو جائے گی. میں آپ کو پہلے بتا رہا ہوں. اور انشاءاللہ پاکستان کے زیادہ سے زیادہ لوگ فیض یاب ہوں گے اس سے. تو اللہ پاک کرم فرمائے. آپ سارے لوگ اپنا خیال رکھیے گا اور دعاؤں کا سلسلہ قائم دائم رکھیں، درود السلام کا سلسلہ قائم دائم رکھیں. انشاءاللہ فتح ہماری ہی ہوگی، اور انشاءاللہ جو پریشانی اب تک ہو چکی ہے اللہ تعالیٰ اس میں ہمیں آسانی فراہم کرائے گا. اوکے، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.